अगर आप कुल औज़ु बिरब्बिल फलक पढ़ रहे हैं तो फिर आप इस आयत के अंदर बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं, और इसे आप मिन शर्रे मा नहीं पढ़ सकते। और इस आयत को वमिन शर्रे गासिकिन पढ़ने से दुरुस्त लफ्ज अदा नहीं हो रहा, और इस आयत को 80% लोग वमिन शर्रे नफ्फासात पढ़ते हैं, जो कि बहुत ही बड़ी गलती है, जिसकी वजह से तमाम वज़ाइफ नहीं होते और नमाजें भी नहीं होती। अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़ज़ अहबाब, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर आप सीखने वाले हैं सूरह फलक दुरुस्त लफ्ज़ात के साथ वर्ड बाय वर्ड। देखिए, मैं शुरू में एक्सप्लेन कर चुका हूं, अगर आप ये सूरत कुछ वज़ाइफ के लिए पढ़ रहे हैं, खैर बरकत के लिए पढ़ रहे हैं, नमाज के अंदर पढ़ रहे हैं, और उसके अंदर अगर ये गलतियां मौजूद हैं तो आपकी तमाम चीजें ज़ाया हो रही हैं, इसलिए इसको दुरुस्त पढ़ना सीखें। तो चलिए बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं शुरू में आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं, इस लफ्ज को 100 में से 90% लोग ऐसे पढ़ते हैं। पहले आप वो सुन लें गलती क्या है। कुल औज़ु ये पढ़ा जाता है कुल औज़ु बिरब्बिल फलक। कुल औज़ु इस लफ्ज के ऊपर गलती हो गई। बिरब्बिल, इसको बिल नहीं पढ़ना। इसका दुरुस्त तरीका क्या है आप वो सुने। काफ पेश लाम कुल, अलिफ ज़बर आ, कुल आ, आइन पेश वाउ, कुल आऊ, जाल पेश ज़ु, कुल आऊज़ु, यानी कुल औज़ु पढ़ते हैं तो फिर आप अलिफ को वाव के साथ मिला रहे हैं या फिर आइन को अलिफ बना के पढ़ रहे हैं। इसी वजह से यहाँ ये लफ्ज़ की इतनी बड़ी गलती हो जाती है कि आपके वहम गुमान में भी नहीं होगा कि इसका तर्जुमा कितना बदल जाता है, इसलिए इसकी एहतियात करें। और ये सूरत अक्सर घरों में पढ़ी जाती है, जो बच्चे जिद करते हैं, रोते हैं, या जिनके ऊपर जादू जिन्नात का असर होता है तो उसके ऊपर ये पढ़ी जाती है। इसलिए अगर आप पढ़ ही गलत रहे हैं तो फिर वो असर कैसे खत्म होगा, इसलिए इसका दुरुस्त होना बहुत ही जरूरी है। इसका दुरुस्त तरीका क्या है? कुल आऊज़ु, कुल औज़ु पढ़ना गलत होगा। अब इसको अच्छी तरह ज़हन में रख लें। बाज़िर बी रा ज़बर बारब, बाज़िर लम बिल क्या बन गया? बिरब्बिल, फा ज़बर फा, लाम ज़बर ला, फा ला, क़ाफ ज़र क़ी, फ़लक़ी, बिरब्बिल फ़लक़। अब इसको बिरब्बिल ऐसे नहीं करना, बिरब्बिल फ़लक़। पूरी आयत को सुनिए जरा। कुल अऊज़ु बिरब्बिल फ़लक़। अगली आयत पे चलते हैं। यहाँ पे जो गलती होती है वो कौन सी होती है, लेकिन अब आपने ये ध्यान रखना है, इस आयत के ऊपर मैं आपको ऐसी गलती का इंकशाफ करूंगा जो बहुत ही ज्यादा लोग दोहराते हैं, बहुत ज्यादा, और उनको पता ही नहीं चलता कि यहाँ इतनी बड़ी गलती हो रही है। लेकिन उससे पहले इस आयत के ऊपर सुने कि इस आयत के ऊपर कौन सी गलती है, फिर इसको दुरुस्त पढ़ने का तरीका आपको समझाता हूँ। मिन शर्रे मा पढ़ना, इसको गलत होगा, शर्रे नहीं पढ़ना। मीम ज़ेर नून मीन, शिन ज़बर रा शर, रा ज़ेर री, मिन शर्री, मीम ज़बर अलिफ मा, मिन शर्री मा, खा ज़बर खा, लाम ज़बर ला, खा ला, क़ाफ ज़बर क़ा, ख़लक़। और वक़फ़ करते हुए आपने क्या पढ़ना है? मा ख़लक़। खा को मोटा और पुर करके पढ़ेंगे और क़ाफ को भी मोटा पढ़ेंगे और कलकला भी यहाँ पे करेंगे। ख़लक़ ऐसे नहीं करना, ख़लक़ ऐसे पढ़ेंगे। अब पूरी आयत को सुने। मिन शर्रि मा ख़लक़ ऐसे पढ़ना होगा इसको। अगली आयत पे चलते हैं। इस आयत के ऊपर भी गलतियां हो रही होती हैं, वो कौन सी हैं पहले ये सुन लें। वमिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब पढ़ते हैं, वमिन शर्रि नहीं पढ़ना इसको, गासिकिन नहीं पढ़ना इसको। इसका दुरुस्त तरीका क्या है? वाव ज़बर वा, मीम ज़ेर नून मीन, वामिन, शिन ज़बर रा शर, रा ज़ेर री, वमिन शर्रि, गैन ज़बर अलिफ गा, सीन ज़ेर सी, गासी, क़ाफ दो ज़ेर क़िन, गासिकिन। गासिकिन नहीं करना। अगर गासिकिन पढ़ते हैं तो ये एक सादा आप ट्यून में पढ़ते हैं, इसलिए दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ इसका क्या है? गासिकिन। अलिफ ज़ेर ई, ज़ाल ज़बर अलिफ ज़ा, अलिफ की वजह से ज़ाल को लंबा करेंगे। इज़ा, वाव ज़बर वा, क़ाफ ज़बर क़ा, वाक़, बा ज़बर बा, वाक़ब। और वक़फ़ करते हुए क्या पढ़ेंगे? वाक़ब। इसको वाक़ब ऐसे नहीं करना, खामोश नहीं होना यहाँ पे, वाक़ब ऐसे कलकला करना है इसके ऊपर। पूरी आयत को सुने जरा। वमिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब ऐसे पढ़ेंगे। शर्रि गासिकिन, गासिकिन नहीं करना, इज़ा वक़ब। अगली आयत पे चलते हैं। इस आयत के ऊपर मैं आपको शुरू में एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि अक्सर ये गलती दोहराई जाती है, बहुत ज़्यादा लोग दोहराते हैं जो सादा लोग इंसान है, और
وہ کیا غلطی کرتے ہیں؟ اب توجہ سے سنیے گا، وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ پڑھتے ہیں۔ یہ غلطی میرا ذاتی تجربہ رہا ہے، بچے بہت زیادہ دہراتے ہیں، جو اولڈ ایج کے لوگ ہیں وہ بہت زیادہ دہراتے ہیں، اور جنہوں نے سادہ پڑھا ہوا ہے قرآن پاک یا اس کے علاوہ جنہوں نے ناظرہ پڑھا ہوا ہے وہ تمام لوگ یہ غلطی دہراتے ہیں، اور شر نفاسات پڑھنے سے ترجمہ بہت زیادہ بدل جاتا ہے، پھر اسی وجہ سے آپ کی دعائیں رد ہوتی ہیں، پھر اسی وجہ سے نمازیں قبول نہیں ہوتی۔ آپ خیر و برکت کے لیے قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہیں جہاں مرضی بیٹھ کر، اور وہ تمام آپ کی ایکٹیویٹی ضائع ہو جاتی ہے۔ اس لیے ان غلطیوں سے ایوائڈ کریں، ان کو سیکھ لیں۔ کتنی سی دیر لگتی ہے، آپ ویڈیو کو چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں، پورا دیکھتے نہیں، جس کی وجہ سے پھر آپ کو پوری سمجھ نہیں آتی۔ ویڈیو کو پورا دیکھیں، تأمل سے دیکھیں، یار آپ قرآن پاک سن رہے ہیں، کیا ہے آپ قرآن پاک سیکھ رہے ہیں، تو کیا آپ کے پاس اتنا بھی ٹائم نہیں ہے کہ آپ صرف 10 منٹ رک کے قرآن پاک کو سیکھ لیں؟ آپ کی زندگی کے بہترین لمحات ہوں گے کہ آپ رک کر قرآن پاک سیکھ رہے ہیں۔ اس سے بیسٹ اور قیمتی ٹائم آپ کا زندگی کا کہاں سپینڈ ہو سکتا ہے؟ اس لیے کوشش کریں ویڈیوز کو تسلی سے سنا کریں، پھر آپ جو مرضی کرتے رہیں، بس 24 گھنٹوں میں سے 10 منٹ ہر روز کے آپ کے چاہیے، اور انشاءاللہ دیکھیے گا آپ کا قرآن پاک کے چند دنوں میں درست ہونا شروع ہو جائے گا۔ اب اس کا درست طریقہ کیا ہے؟ واو زبر وا، میم زیر نون مین، وامین، شین زبر را، شر را، زیر نون رین، کیا بن گیا؟ وامین شرین، وامین شرین۔ نون کو فا کے ساتھ ملاتے ہوئے لمبا کریں گے کیونکہ اس کے اوپر بھی کھڑی زبر ہے اور شد ہے۔ نون زبر فا، نف، فا کھڑی زبر فا، کیا بن گیا؟ شرین نفا، سا کھڑی زبر سا، تاذر تی، وامن شرین نفاساتی، شرری نفاساتی غلط ہوگا، شرین نفاساتی ایسے پڑھنا درست ہوگا۔ فا زیر لام فیل، عین پیشعو، قاف زبر قا، دال زیر دی، فیل عقادی، اور وقف کرتے ہوئے آپ نے کیا پڑھنا ہے؟ فیل عقاد، فیل عقاد، یہاں پہ او الف نہیں لگانا، فیل عقاد، عین گلے سے ادا کریں۔ پوری آیت کو سنیں، وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ، اور اگلی اس آیت کے اوپر لوگ کون سی غلطی دہراتے ہیں؟ وَمِن شَرِّ، ہا سے دن پڑھتے ہیں، شر نہیں کرنا اس کو، ہا موٹا نہیں پڑھنا اور سے نہیں کرنا، ٹھیک ہے؟ اب اس کا درست طریقہ کیا ہے؟ واو زبر وا، میم زیر نون مین، وامین، شین زبر را، شر را زیر ری، شرری، حا زبر الف حا، ومن شر حا، سین زیر سی، حاسی، دال دو زیر دین، حاسدین، اذا حسد۔ پوری آیت کو سنیں، وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ، شر حاسد ایسے نہیں پڑھنا، شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ۔ اب ایک دفعہ پھر سے پیچھے آتے ہیں اور پوری سورت کو آیت بائی آیت سنیں تاکہ آپ کے لیے مزید بہتری ہو جائے۔ قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقِ، قُلْ اعوذ نہیں پڑھنا، قُلْ اعوذ بِرَبِّ الْفَلَقِ مِن شَرِّ مَا خَلَقَ وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ۔ امید کرتا ہوں آج کی اس ویڈیو کے اندر سورہ فلق کو آپ نے سیکھ لیا ہوگا، نہیں تو ویڈیو کو پھر سے ریورس کریں اور ایک دفعہ پھر سے سن لیں تاکہ آپ کے لیے مزید آسانی پیدا ہو جائے۔ اور ویڈیو کو آپ نے ابھی تک اگر لائک نہیں کیا تو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کو آل پہ پریس کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے اور آپ اسی طرح قرآن پاک سیکھنے سے مستفید ہوتے رہیں۔ ملتے ہیں اگلی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔